मरम्मत हो, गैस हो या ग्रिड स्टेशन जो 1994 में जिसे खुद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने इनॉग्रेट किया, आपको नौकरियों की जो तमाम बातें हैं उसकी तारीफ हो, सुई गैस, नेशनल बैंक, वापडा, 1993 से लेकर 1996 तक पीपल्स पार्टी ने रोजगार दिया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा पर यह इल्जाम भी लगा कि तुम्हारा जुर्म यह है कि तुम नौकरियां देती हो। तो शहीद ने कहा कि अगर ये मेरा जुर्म है तो मैं करती रहूंगी। तो पीपल्स पार्टी ऐसे जराइम करेगी जहां नौकरी देनी हो, जहां रोड देना हो, जहां गैस देनी हो, जहां तालीम देनी हो, जहां माओं को, बहनों को बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से सपोर्ट देनी हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये काम करती रहेगी इंशाअल्लाह। और जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को फिर मौका मिला तो जिस रोड की मरम्मत कराई थी इंशाअल्लाह इसको डबल कराएंगे। भाइयों, एक और डिमांड जो नवाबजादा इफ्तिखार साहब ने यहां पर रखी थी, वो मेरे सामने भी उनकी एक एप्लीकेशन है जिस पर हम काम कर रहे हैं और वो जायज मुतालबा है यहाँ के लोगों का, यहाँ की बहनों का। वो है विमेन एम्पावरमेंट सेंटर, खवातीन के एम्पावरमेंट का सेंटर जो कि हर उस इलाके की जरूरत है जहां हमारी माएं बहनें इसका मुतालबा करती हैं। और ये उनका मुतालबा है जो नवाबजादा ने आगे रखा है और इंशाअल्लाह ताला हम इस इलाके में विमेन एम्पावरमेंट सेंटर बनाएंगे। मोहतरमा शादियात मरी साहबा, मोहतरमा शादियात मरी साहबा, आपका साथ रहा अहमद खान, सैयद मिर्जा बुखारी, चौधरी अदनान खालिद, नारा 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 भुट्टो, आपका साथ रहा, आपकी सपोर्ट रही और आपका वोट जो मेरे भाई अदनान खालिद को मजबूत करेगा, उसके नतीजे में उसको दिया हुआ आपका मैंडेट इस इलाके में नजर आएगा। ये वादा है हमारा। ये रोड कुछ नहीं, इससे भी आगे, इससे भी आगे आपकी जरूरियात को पूरा किया जाएगा। आपकी दुश्वारियों को, परेशानियों को नजर में रखकर आपके साथ शाना बशाना चलकर आप जहां उंगली रखेंगे, जिस काम की निशानदही करेंगे, वो काम ये जाला इंशाअल्लाह आपके वोट से, आपकी सपोर्ट से जीत कर आएगा तो पूरे करेगा। मैं तो उन लोगों से भी कहती हूँ, मैं तो उन लोगों से भी कहती हूँ जो सिर्फ इलेक्टेबल की बात करते हैं, जो अवाम की बात नहीं करते, जो सिर्फ कुछ लोगों के बलबूते पे फिर जैसे तैसे सीटों पे आते हैं। मैं तो उनसे भी कहती हूँ कि अगर आप सियासत करना चाहते हैं तो सही पार्टी में रह के करें, अवाम की पार्टी में रह के करें। हम तो नहीं रोकते आपको सियासत करने से, पर अच्छा फैसला तो करो। ये ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स से निकल के अवाम की पॉलिटिक्स करो तो यहां भी जहान तुम्हारा अच्छा और वहां भी तुम्हारा जहान अच्छा है। बिल्कुल खैर होवे, तुहाडी खैर होवे, सब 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 सबनी दी खैर होवे। मैं अब सिंधी भी और पंजाबी भी मिक्स करूंगी क्योंकि सिराइकी वसेब तो सिंध और पंजाब दोनों की एक मीठी जबान है। भाइयों, आज बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की डायनामिक रजिस्ट्री सेंटर का जो इफ्तिताह हमने किया है, ये सेंटर आपके लिए है,
یہ میری جو بہنیں مائیں وہاں موجود تھیں، یہ ان کے لیے ہے. اور جس طرح سے میرے بھائی جمیل شاہ صاحب نے نشاندہی کرائی کہ اس کے کاؤنٹر بڑھا دیں، تو شاہ صاحب میں آپ کو یقین دلاتی ہوں بلکہ اعلان کرتی ہوں کہ بڑھ گئے کاؤنٹر. آپ نے کہہ دیا تو بڑھ گئے کاؤنٹر. ہم کسی بھی طریقے سے یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ ہماری بہنوں کو تکلیف ہو. ہم وہ لوگ نہیں ہیں جو کووڈ میں جب پیسے دیتے تھے تو کھڑے ہو کے گنواتے تھے. ہم وہ لوگ نہیں ہیں جو عورتوں کو کہہ کے کھڑے ہو کے ان کے سروں پہ کہتے تھے گنو کتنے ملے ہیں، تم کو پتہ ہی ہے اس نے دیے ہیں. وہ جو اپنے گھر کا راشن نہیں لیتا ہے، دوسروں کی جیبوں سے لیتا ہے، وہ دے گا غریب عوام کو پیسے. جس کا اپنا چولہا اے ٹی ایم مشینیں چلاتی تھیں، وہ دے گا غریب کو. گھڑی چور، وہ گھڑی چور کیا دے گا کسی کو؟ وہ گھڑی چور کسی کو کیا دے گا؟ جھوٹے کا گواہ بھی جھوٹا. ساتھیوں، یہ جہاز کو ہیلی کاپٹر کے مزے آ گئے تھے، اور جو عوام نے اپنی طاقت سے اس کو لات مار کے پارلیمنٹ سے نکال دیا تھا. اس کگو کوڑے کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ بھائی تم ایم این اے تو تھے نا، آتے اپنے لوگوں کی بات کرتے. تو تم نے تو میدان خود چھوڑا، کیونکہ یہ میدان تو تمہاری محنت سے تمہیں ملا بھی نہیں تھا. جس کو محنت سے کچھ بھی ملتا ہے اس کی وہ قیمت جانتا ہے، چاہے وہ آپ کے جیب میں 50 روپے ہوں یا 50,000 ہوں. اگر اس میں پسینہ ہے تو وہ آپ کی محنت کی ہے. لیکن اس کو تو حق حلال کا کچھ پتہ ہی نہیں. یہ تو کہتا ہے جی میری تو پتہ نہیں تنخواہ اتنی ہے، پتہ نہیں میں کیسے گزارا کر رہا ہوں. اب جب اس سے وزیر اعظم کی کرسی پہ پوچھتے تھے کہ بھائی عوام پریشان ہے، تو نے اتنی مہنگائی کی، تو نے کہا کہ میں کروڑ نوکریاں دوں گا، میں لاکھوں گھر بناؤں گا، میں آئی ایف کے پاس بھی نہیں جاؤں گا. تمہارا چمچا کہتا تھا کہ $200 ارب مار دیں گے ورلڈ بینک کے منہ پہ. وہ ورلڈ بینک والے ہیلمٹ پہن کے گھوم رہے تھے کہ کس دن یہ آئے گا ہمارے منہ پہ 200 ارب روپے مارے گا. تو تمہاری مطلب اوقات یہ. اور اس کے بعد جب تم سے کوئی صحافی پوچھے کہ بھائی یہ غربت ہے، غریب ہے، خودکشی کر رہا ہے، تو کہتا تھا سکون تو قبر میں ملتا ہے. ابھی جو آدمی اس ملک کو جادو ٹونے پہ چلا رہا ہے، اس کو کیا پتا غریب بھوکا سو رہا ہے، اس کا چولہا بند ہے، اس کا بچہ بھوکا ہے، اس کا بچے کے پاس جوتے نہیں ہیں. اس کو کیا غرض، کیونکہ اس کے بچے تو دوسری لابی پال رہی ہے انگلینڈ میں. وہاں تو جو پال رہے ہیں ان کی تو کیا بات کروں میں، وہ تو باقاعدہ ایجنڈا پہ پل رہے ہیں، جیسے یہ ایجنڈا پہ مسلط کیا گیا تھا. میرا ہمیشہ یہ ماننا ہے کہ جس کو پاکستان کے بچوں کی بات کرنی ہے وہ پہلے اپنے بچوں کو ان بچوں کے ساتھ تعارف تو کرا دے. وہ اپنے بچے کو یہ شکلیں تو دکھا دے، اور پھر آ کے ہمیں لیکچر دے. اور یہ ہم سے بات کرتا ہے دین کی. یہ وقت آ گیا ہے، یہ اسلامی ٹچ ہمیں بتائے گا. یہ وقت آ گیا ہے. اتنے برے دن نہیں آئے ہمارے. پاکستان پیپلز پارٹی جن اصولوں پہ کھڑی ہے، وہاں اسلام ہمارا دین ہے، اور دین کا مطلب مذہب سے بہت بڑا ہے. یہ مکمل ضابطۂ حیات ہے. یہ صرف تسبیح دکھا کر تم چھٹی نہیں کر سکتے. تمہارے اعمال گنے جائیں گے. تم اپنے نعوذ باللہ بچی کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھتے اور تم یہاں ہمیں درس دیتے ہو. ہم بچوں والے ہیں اس لیے بات نہیں کریں گے. صدر آصف علی زرداری 11 سال 14 سال مختلف اوقات جیل کاٹتا ہے، ایک بھی
जुर्म साबित नहीं होता उस बहादुर लीडर पे। एक जुर्म आज भी कहते हैं कोई गड़बड़ हुई है, कुछ हुआ है, तुम लोगों ने ये कर दिया वो। अरे भाई हमने क्या किया? अदालत ने फैसले दिए। अदालत तुम्हें फैसला दे तो ठीक है, बाकी हमें दे तो गलत। मतलब तुम्हारा कुत्ता टॉमी रहेगा, हम तो हैं ही जो तुम समझ रहे हो हम हैं। ऐसी बात नहीं है, लावारिस नहीं है ये पूरी कौम, ये कौम जो शहीदों की कुर्बानी की कदर करती है वो लावारिस नहीं है। ये भुट्टो मैं आपके तवज्जुह से अदालतों से भी कहूंगी कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के कत्ल का रेफरेंस आपके पास है, खुदारा उसका भी फैसला करें। आपने माफी तो मांगी है कि ये जुडिशियल मर्डर है, आपने कहा ये अदालती कत्ल है, तो फिर फैसला सुनाने में देर क्यों करते हो? तारीख को ठीक करने में देर क्यों करते हो? क्यों करते हो तारीख को मसख? क्यों नहीं बताते पाकिस्तान को कि उस बहादुर, उस निडर, उस कभी ना झुकने वाले लीडर को तुमने मारा, और ना सिर्फ तुमने उसको शहीद किया, कत्ल किया, तुमने पाकिस्तान की तरक्की को कत्ल किया, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को तुमने अंधेरों में ढकेल दिया। और आज उस जुर्म का इतराफ करने से भी डरते हो। इतराफ तो कर चुके हो, अब तो खत लिखना है कि हमने माना कि हमने कत्ल किया। मान तो गए थे ना, तो कहा ना अदालती कत्ल हुआ हमसे। हम किसको जाके ढूंढे? अपने लीडर के खून के निशान किसके हाथों पे ढूंढे? साथियों, ये जमहूरियत के दुश्मन, ये आइन के दुश्मन और कुर्सी के पुजारी, ये लगे रहेंगे अपनी कुर्सी और ताकत की कोशिश में, लेकिन आप रहना है इस मुल्क में जमहूरियत को मजबूत करने के इस पूरे अमल के साथ। आपको लगे रहना है अपने मसलों पर बात करने पर। ये रोज जो आके गालियां देता है, ये चाहता है कि हम अपनी परेशानियां भूल जाएं और जो इसके करप्शन के केसेस हैं वो भी भूल जाएं। वफाकी वज़ीर शाज़िया मरी खानगढ़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए उनका कहना था कि ताकत का सरचश्मा आवाम है, उनके मसाइल को समझना होगा और हल करना होगा। नाज़रीन, ये थी